second I'm freaking it out. To the watch trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. बाजू कट रहे हैं। UNO यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन आदम इस्लाम से मिलके वापिस आए। ये ईमान ताज़ा आप भी सुनिए, यकीन क्या होगा। अल्लाह वादा जो आप कर रहे हैं उसका सलीका भी जो है तो दिमाग इधर लगा। हम वो अलग अलग मराहिल हैं चाहत के लिए इस वजह से जमा है कि हुजूर चाहत नहीं जमा है यहाँ पर। जहाँ से गुजर रहा हर जगह रोशनी है, नहीं है रोशनी। थोड़ा लेट हो गया। आओ जाकिर भाई अख्तर भाई हेलो। कौन देखो देखो कौन आया, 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 देखो देखो कौन आया। टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद, टाइगर टीम जिंदाबाद। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। जिंदाबाद जास भैया, जिंदाबाद जास भैया, जिंदाबाद। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। बाजू कट रहे हैं। बाजू कट मौलाना अबुल मुहामिद
ना भाई अल्लाह तबारक तआला का बहुत बड़ा फजल है, एहसान है। इंसान पैदा जानवर भी हैं, पानी के समस्या भी हैं, उन तमाम में छोड़कर अल्लाह का इंसान बनकर चला। उसका बड़ा करम है, बड़ा एहसान है। और ऐसे इस मतलब अल्लाह की बारगाह में मारूदा पेश करे, मौला हमारा तो ये मामला है कि हम सुबह शाम तेरी इबादत में ही मसरूफ होते हैं, लेकिन तू जो है हमसे मैंने तुम्हें जो बनाया है, तुम्हारे बनाने का मकसद ही ये है कि तुम इबादत करें, तुम्हारा बैठे बैठे मेरे पास इबादत के लिए आ जाता है। अल्लाह तबारक तआला ने बेशुमार दुनिया में दीन है, अभियान है, मजहब है, रिलीजन है। रिलीजन में ऐसा ठहरो यहूदी जो हमारे दुश्मन बने हुए फलस्तीन में जुल्म कर रहे हैं, उसके अलावा और फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि ताला के हम पर बेशुमार नेमतें हैं, उन्हीं नेमतों में एक कुरान मजीद है जो अल्लाह ताला हमको फरमाया, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू के माने क्या है? अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कई जगह या अय्युहल्लज़ीना फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना, या अय्युहन्नास फरमाया, ऐ वो लोग आम लोगों को फरमाया। लेकिन अक्सर जगह अगर हम देखें तो आमनू बनता है किससे? ईमान वालों बनता है ना, ईमान वालों से आमनू बना, ईमान वालों को जमा हुई आमनू। अब ईमान क्या है? ईमान क्या होता? हमारे हजरत फरमाते थे ईमान जो है दरअसल 5 सरे हर्फ का बना हुआ एक लफ्ज है। ईमान में अब यहाँ बड़े लोग तो बड़े हैं, नौजवान बच्चे तमाम उर्दू जानते हैं। ईमान के हिज्जे करे कोई फिर बताए? अलीफ, बोलिए ईमान के हिज्जे क्या हैं? स्पेलिंग अलीफ, या, मीम, अलीफ, नून। ईमान ये पांचों के 5 हुरूफ, इनके साथ एक लफ्ज है पूरा, जैसा हमारी आरटीसी है, रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन का। रोड का आर ले लेगा, ट्रांसपोर्ट का टी ले लेगा, कॉर्पोरेशन का टी लेगा। क्या होगा उससे? रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन। अब अक़वाम मुत्तहिदा को बोलते हैं यूएनओ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। तो इसी तरह ये अपनी कोई गर्ज ना हो, इबादत कर रहे हैं अल्लाह ताला के पास, जाके इबादत का मकसद सिर्फ ये होना है कि मैं अल्लाह ताला की इबादत कर रहा हूँ, मेरी ड्यूटी है ये नहीं, वो खुदा है, मैं बंदा हूँ, मेरा काम है करना इबादत, उसका खुदा है, इसलिए मैं इबादत कर रहा हूँ, उसकी बंदगी कर रहा हूँ।
ये हमारा मकसद होना। मैंने नमाज पढ़ लिया तो मेरे को ये फायदा हो जाएगा, नमाज पढ़ा तो मेरी सेहत अच्छी हो जाएगी, नमाज पढ़ लिया तो लोगों के सामने मेरा जो है इमेज बन जाएगा, ये सब चीजें सोच के है तो भी नमाज है तो क्या हो गया, अल्लाह तआला ने उनके पेट से मुश्क जारी कर दिया, मुश्क जारी कर दिया अल्लाह ताला। अब उसी जंगल में उसी दुनिया में रहने वाले जो दूसरे हिरन थे, जो दूसरे हिरने थी, उनको भी शौक हुआ, बोले कि वो नई मखलूक से मिलके आए तो क्या होता, मुश्क मिलता। दूसरे हिरने भी गई, जाकर उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम से मिलके वापिस आए, ना मुश्क आया, ना अंबर आया, ना कोई खुशबू आई, कुछ भी नहीं मिला। पहले की जो हिरने गई थी उनको मुश्क मिल गया, अल्लाह ताला फरमा दिया। बाद की वाली जो हिरने गई उनको कुछ भी नहीं मिला। तो इससे हमको क्या पता चला, हमको क्या मालूम हुआ, हमको ये पता चला कि पहले वाली जो हिरने थी उनका कोई मकसद नहीं था सिवाय आदम अलैहिस्सलाम से मिलके आने का। तो अल्लाह तबारक ने उस उनके इसीलिए उनको खुद बेकार फरमाया। तो पता ये चला कि हिरन की मिसाल देके बताया कि हमारा जो मामला हो, इबादत हो, मामलात हो, वो इखलास पर मबनी हो। इखलास, तो ये क्या हुआ, पहला अलिफ हो गया, अलिफ के बाद क्या है, या आएगा। अब या से क्या है, देखिए या से देखिए आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ऐसा बेहतरीन मिसाल देके बताया गया है, या के माने यकीन, अल्लाह की जात पे यकीन होना। हमारे पास है यकीन, जरा कुछ भी हो गया, तबीयत खराब हो गई, जरा हो गई, तो ये खुद की क्या होगी, आजकल ये चला जमाना, ये चल रहा, अल्लाह पाई गई है। हज़रत बीबी राबिया बसरिया, इराक में एक मुकाम है जिसका नाम है बसरा, वहाँ की एक बहुत बड़ी वलिया है जिनका नाम है हज़रत बीबी राबिया रहमतुल्लाह अलैहा। हज़रत बीबी एक मर्तबा हमारे पास क्या है, वहाँ आप जानते हो उस जमाने में कार थी नहीं थी, ट्रेन थी नहीं थी, कब से 1400-1350 साल पुरानी बात है, ना ट्रेन थी, ना कार थी, ना मोटरसाइकिल थी, ट्रेन का तो छोटी होता। तो होता ये था कि लोग पैदल सफर करते या अपने खच्चर या घोड़ा अगर है उनके पास या गधा जैसा भी हो उस पर सफर किया करते। और वहाँ का तरीकाकार यही था कि जिस घर पे भी दस्तक मारे उन घर वालों का एक काम होता कि मुसाफिर आया है, मुसाफिर को रात को अपने घर में रखें, उनके शाम के खाने का इंतजाम करें, दूसरे को नाश्ता का इंतजाम करें। उसके बाद बीबी राबिया बसरिया के घर पे आते ही कौन, तो जवाब आया, अना इब्न सबील, मैं रास्ते का बंदा हूँ, मैं मुसाफिर हूँ। अच्छा, तो अंदर चल गए, अंदर से बुलवाया गया, जो भी हिस्सा दीवान खाने के तौर पे था वहाँ बिठाया गया। बिठाया, सुनिए आप सुनिए, यकीन क्या होगा, यकीन क्या होगा, सुनिए, ईमान ताज़ा होगा, आप भी सुनिए, यकीन क्या होगा। रज़ा का पीछे वाले बोल रहा हूँ, पीछे वाले आप सुनिए, यकीन क्या होता, सुनिए। बाहर से आते तो सीधे सिखाते, तो सीधे ये तमाम चीजें आगे आ गई हैं, लेकिन प्रैक्टिकल की बात चला जाए तो हमको ये बातें मिलती हैं औलिया अल्लाह से। हम औलिया अल्लाह से अपने आप को अटैच कर, इसीलिए अल्लाह ताला फरमा रहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वकूनू मअस सादिक़ीन, है वो लोगों तक़वा इख्तियार करो और फिर सच्चे लोगों के साथ हो जाओ, सच्चे लोगों के साथ हो जाएं तो आपका ईमान की भी हिफाजत होगी, आपकी इबादत जो आप कर रहे हैं उसका सलीका भी बताया जाएगा और आपको इस दुनिया में कामयाबी और उस दुनिया को रास्ता मिलेगा। बहुत देर हो गई, हज़रत का खुदा सुनना है, मुझे मौका भी मिला था, मुझे बहुत देर हो गई। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बुल आमीन हमारा यहाँ जो आके हम बैठे हैं, हमारे बैठने को कबूल फरमा और मेरे मौला हमसे जो पहले आज की तारीख पे पहले जो खताएं हो गई, बाद में बच्चे हम पूरी ख्वाहिश
बच्चा बिग बॉस है। अब आप कभी बात जो है तो दिमाग इधर उधर बेकार होना और उसका किताब पढ़ना है, सुनना है। मैं निहायत अदब और एहतराम के साथ बच्चों की मोहब्बत नहीं एक साल रहने दो आप। एक साल रखे भी रहने वैसे आ जाओ चाचा ठहरो पूरे आ जाओ। والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم على هذا المهم درود السلام اس ذات پر جس کے صدقے یہ کائنات ہے، جس کے صدقے ہم کو خیر الامہ کا نفع ملا۔ وہ الگ الگ مراحل ہیں۔ دنیا میں آنے سے پہلے کہاں تھے بھائی؟ دنیا میں آئے لیکن اس سے پہلے کہاں تھے؟ تو پتا چلا کہ اس سے پہلے ہم ارواح میں تھے، پھر وقت گزرا، اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا، اس کا وقت تھا، وہ وقت گزرا، اس دنیا میں اب اس دنیا میں جب آئے ہیں ہم تو یہاں پر روح تھی صرف۔ جب آئے ہیں اس دنیا میں ماں کے پیٹ سے ہی سانس لینا شروع کر دیے تھے، تو جسم گوشت کا لوتھڑا تھا، وہیں سے سانسیں بھی چل رہی تھی، جسم کی بننے کی بھی تیاری ہو رہی تھی۔ جسم بنا، دنیا میں آئے، پھر اس کے بعد جب تک سانسیں جتنی لی گئی تھی سانسیں مکمل ہو گئی، پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا یہاں سے نکلو۔ روح جسم سے نکل گئی، روح اپنے مقام پہ چلے گئی، اس کی ایک الگ ہی ٹاپک ہے، وہ کہاں جائے گی روح، آپ کے اعمال کیا تھے، آپ دنیا میں رہ کر کیا کرے تھے، روح اس مقام پہ اس مرتبے پہ پہنچے گی۔ اب رہا کیا؟ جسم پڑا ہوا ہے۔ عالم ارواح سے ہم آئے، عالم شہادت کیا ہے؟ ہماری زندگی سے نام زندہ رہنے والوں کسی کو کل کیا ہونے والا ہے؟ ایک اچھا دن بھی ہو سکتا، ایک برا دن بھی ہو سکتا، اور ہمارے سانسیں بھی پتہ نہیں عالم برزخ کب تک رہیں گا نہیں معلوم، لیکن عالم ادھر سے پھر عالم بدلتے جا رہا ہے، تو عالم جب بدلیں گے، جب اٹھیں گے تو عالم کون سا رہے گا؟ وہ عالم حشر بدلتے جا رہے ہیں، تبدیلی ہوتی جا رہی ہے۔ انسان کو عقل دوائی عقل آئی تو عالم شہادت میں عقل آئی، وہ بھی پیدا ہونے کے بعد ایک عمر کے بعد ایک عرصہ گزرا تو جب اتنی تھوڑی سی اگر تھوڑی سمجھ آتی تو معلوم ہوتا تھا برزخ میں کیا ہوگا، کب مرنے کب معلوم نہیں ہوگا۔ ہماری زندگی جو بھی ہے گزارنا ہے تو اللہ تعالیٰ کے اللہ کے رسول کے مرضی مطابق اپنی زندگی گزارنا۔ تو اب یہ زندگی گزارنے کے لیے ہمارے مراحل کیا ہونے چاہیے؟ لوگ ایک تو ہوتے ہیں جو موقع ملا ہے، یہ موقع کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ کیوں؟ جب اسکول میں بچہ ایڈمیشن لیتا ہے تو امتحان سے پہلے اس کو سب بتایا جاتا ہے، یہ ہے
اللہ تعالیٰ تو ہر ایک کو دیا تھا, سب کچھ نوازا تھا. فرعون کو بھی پیدا کیا تھا, فرعون کو بھی ہر چیز نوازا تھا, حکومت سے نوازا تھا. زندگی کیسی گزری اس کی, غفلت میں گزری. وہی اگر موسیٰ علیہ السلام کا دیکھیں آپ, تو موسیٰ علیہ السلام کی جو زندگی تھی, آپ اپنی قوم کو صحیح راستے دیکھنا ہے, راستہ والی زندگی گزارنا ہے, غفلت والی زندگی نہیں گزارنا ہے. تاریخ ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ انسانوں میں اور جانوروں کیا فرق ہے. کہاں بھائی انسانوں میں ہے, جنگل میں کیا حال ہو گیا, جنگل راج ہے کیا. تو حضور کے تشریف لانے سے پہلے یہی معاملہ تھا, یہی جہالت کا معاملہ تھا. جہالت معاملہ ہوتا بچوں کو چپل کی بات ہے, کھلونے کی بات ہے, کپڑوں کی بات ہے, اختلاف ہوتا ہے. نہیں یہ پسند نہیں, ایک بھائی بولتا ہے یہ کلر پسند نہیں, یہ پسند نہیں, بیٹی یہ کے لیے لائے نہیں, پھر آپ کو کیوں اختلاف ہے نا. اختلاف ہونا کوئی بری بات نہیں ہے. اگر نقصان ہو رہا نہیں, میری پسند کی چیز مل گئی, ان کو ایسا تکلیف دے, ان کو ایسا مارک دے, پتہ نہیں کر دو. تو پھر آدم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے, کیا ہوا تھا معلوم ہے, تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. اگر پسند ناپسند کی بات ہو رہی تو میں جس آیت کا آپ کے سامنے سعودی عربیہ بولتے ہیں, اس وقت تو کوئی فریڈم تھی ہی نہیں. کبھی میں لگ اپنے حصے تھے, حکومت چلتی تھی. مکہ مدینہ جو تھا یہ حجاز کہلاتا تھا, دوسرا علاقہ تھا وہ کچھ اور کہلاتا تھا, اس کے الگ نام تھے. لیکن آج بولتے ہیں سعودی عرب سے ہی آیا, سعودی عرب سے نہیں آیا, اسلام آیا حجاز سے آیا. سعودی عرب میں حجاز بھی شامل ہے, اس کے ساتھ ساتھ دجال کا جو مقام ہے. میں نے کہا تھا کہ پرانی چیزوں کو بھول جانا, اب اگر رہنا ہے تو محبت کے آپس میں رہ کے بھائیوں کی طرح رہنا. اور مثال کیا دی اگر تم کو حضور سے اتنا پیار ہے, حضور کو تم اتنا چاہتے, تمہاری جائیداد بیچیں گے تو خریدنے والے نہیں. تمہاری جو مال ہے, تمہارے جو جانور ہے, اس کو بھی یہیں چھوڑ کے جاؤ, لے کے جانے کی ضرورت نہیں. ایک اکنامی بڑھے گی, معاش میں وہاں بھی ترقی ہوگی. ہم نہیں چاہ رہے ہیں, منتقل ہو رہے ہیں, جاؤ یہاں سے, لیکن کوئی چیز لے کے نہیں جا رہا. حضور نے کیا فیصلہ کیا, آپس میں ایک دوسرے کو محبت کا رشتہ بنایا. ان کے اوپر کا کوئی نہیں ملتے تھے, رشتہ کس کا تھا. اور میرے سمجھ رہا اور وہاں کچھ لوگوں کی زمین تھی, میرے پاس اتنی زمین ہے, اس پہ کاشتکاری ہوتی ہے, نہیں چھوڑ دیا ہے مکے میں, سب مکے میں چھوڑ دیے. لیکن محبت کس کے لیے تھی, قربان کرنا ہے تو سب حضور پہ نچھاور کرنا ہے. مال ہے حضور پہ نچھاور کر رہے ہیں, دولت ہے آپ پہ نچھاور کر رہے ہیں, کے لیے صرف اور صرف حضور کی چاہت کے لیے. تو آج جو ہم یہاں جمع ہیں, اس وجہ سے جمع ہے کہ حضور کی چاہت نہیں جمع ہے یہاں پر. چاہت کا سلسلہ مل رہا ہے تو ایک اولیاء اللہ کی ہی دربار سے مل رہا ہے. اور اب ہے تو وہی ہے. آج مل رہی ہے نا, لائٹ تو جنریٹ ہو رہی ہے, کہیں پاور ہاؤس کہیں دور ہے, وہاں سے جو وائر آ رہا ہے وہ وائر لا کے وائر جہاں سے گزر رہا, ہر جگہ روشنی ہے, نہیں ہے جہاں بلب ہے وہیں روشنی. ہم جو بیٹھے ہیں نا, ایسے ہی بلب کے قریب بیٹھے ہیں. یہ بتانے کے لیے تو میں مثال دیا, یہ بلب کے قریب بیٹھے ہیں. اصل بلب کون ہے, جو سے پانی کھاٹ سے گھروں میں روشنی جاتی ہے, پھر وہاں سے چھوٹے چھوٹے
یہ روشنی ہے جو صحابہ ہے، بھائی بچہ جو ہے کہ ان کے قریب کوئی پہنچ بھی نہیں سکتا، یہ چھوڑ